press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. अब बात करेंगे हमारे जो कैदी ने उनके टॉल क्लेम्स के हवाले से. इमरान खान साहब कह रहे हैं कि वो आएंगे और पाकिस्तान में नौकरियों की भरमार हो जाएगी. शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि वो मईशत का जो है वो उसकी टेबल टर्न कर देंगे, इतनी जबरदस्त तरीके से वो संभालेंगे अगर उनको कैद मिलती है. और बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि वो भूख मिटाएंगे. ये सारी वो बातें जो ये एग्जैक्टली लोग नहीं कर सके. इससे पहले कि मैं अपने पैनलिस्ट की जानिब आऊं, तो जिसका जो वीकेस्ट पॉइंट है वो उसी का सबसे ज्यादा स्ट्रांग पॉइंट उसको प्रेजेंट करके वो अगली जो क्या करेंगे, सब्ज बाग और अवाम को मामू बनाने की कोशिश कर रहे हैं अमार मसूद साहब. ये बहुत से लोग आएंगे हमारे मुल्क में सर नौकरियां लेने के लिए. कैसे देखिए, ये जो इमरान खान साहब के आप 2013 बाकियों को भी बात किया करना था जी. आप इमरान साहब से शुरू करते हैं, बात उन्हीं के ऊपर खत्म करते हैं. आई वोटेड फॉर इमरान खान इन 2013. आई हैव अ राइट टू स्पीक अबाउट हिज परफॉर्मेंस, तो मुझे बिल्कुल बोलना चाहिए ना. उनकी भी बात कर ले शायद जिनको आप देंगे. मैं बिल्कुल सबकी बात करता हूँ. देखिए, जब 350 डैम नहीं बने, जब बाहर से लोग नहीं आए, जब इतनी बिजली प्रोड्यूस नहीं की कि लोग बाहर जाएंगे, तो इमरान खान साहब के पास अब ये एक ख्वाब सा है कि 1 करोड़ नौकरियां दी जाएंगी. तो वो किसी ने फेसबुक पे बहुत अच्छा लिखा, उन्होंने कहा 1 करोड़ नौकरियां नहीं, 1 करोड़ की नौकरी दी जाएगी. अच्छा, दूसरी बात ये है कि अब उनके पास सिर्फ ये ख्वाब दिखाने के ये कुछ नहीं है. पीपीपी की जो परफॉर्मेंस है वो सिंध की जो सूरत हाल है वो उससे ज्यादा इबरतनाक जगह कोई नहीं हो सकती. तीसरी बात, पीएमएलएन की बहुत सी चीजें रह गई हैं और मुआशी सबसे ज्यादा, लेकिन उसके बावजूद आप अगर सारी हिस्ट्री में देखें, अगर कुछ काम हुए हैं जिसमें से आप जहन में रखिए, 2013 में लोगों की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या थी? बिजली खत्म हो, लोड शेडिंग खत्म, बेहतर हुई है सर. हाँ, वो जरदारी साहब के दौर में खत्म हो गई थी. अच्छा, लोड शेडिंग खत्म, ठीक है. अच्छा, इंफ्रास्ट्रक्चर, बहरहाल ये नहीं कि सारा पाकिस्तान ठीक हो गया, बहरहाल इंफ्रास्ट्रक्चर बना है. पाकिस्तान रेलवे बहुत बेहतर हुई है. चले, मैं एनर्जी, यही वो मुल्क था, यही वो मुल्क था जब आप 6-6 घंटे सीएनजी के लिए लाइनें लगाए करते, तो कुछ ना कुछ प्रूफ करने के लिए तो है ना. मुझे बताएं रऊफ हसन साहब, अगर इतनी चीजें अच्छी हुई हैं तो यार आप उनका क्रेडिट लें, लेकिन जहां कहीं आपका फेलियर है कायदा छोटी तो नहीं हो जाएगी सर उन चीजों को. वो अभी भी अब करोड़ों और अरबों इन फिगर्स को कोट करके अवाम के सामने एक रोजी पिक्चर प्रेजेंट करने की क्या जरूरत है? फिर जब इलेक्शन में जीत कराते हैं लोग कहते हैं तुमने ये कहा था, तुमने वो कहा था, फिर अवाम का दिल टूटता है, मोरल डाउन होता है. देखिए, इमरान खान को हम बहुत कैस्टिगेट करने की कोशिश करते हैं. मैं फील करता हूं कि अभी उनको जज करने का मौका वक्त नहीं आया. आज भी उनके पास हुकूमत इस मुल्क की नहीं आई उनके पास. जब आएगी, जब वो काम करेंगे, मैं उस वक्त ज़्यादा बेहतर पोजीशन में होऊंगा कि उनको इवैल्यूएट करें. एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट रन करने की बेसिस के ऊपर मैं उनको उस तरीके से इवैल्यूएट करने की कोशिश नहीं कर सकता. दो तीन बातें करूंगा. दो तीन जो भी काम उस शख्स ने बेड़ा उठाया है वो उसने काम किया है ऐसन तरीके से किया है. अकेला पॉलिटिशियन है, अकेला जो कि पॉलिटिक्स में एंटर किया, जिसने इस मुल्क को कुछ दिया है, यहां से खाया नहीं है. उस बंदे ने एक पैसा स्टेट का जो है वो नहीं खाया. बाकी तमाम जो पॉलिटिकल अरीना है पाकिस्तान का, जरदारीज एंड भुट्टोज एंड शरीफ एंड एवरीबॉडी एल्स, उन्होंने इस मुल्क को लूटा है, खाया है, तबाह किया है. वो अकेला बंदा है, आप खुद ही कह रहे हैं अभी वो आए नहीं है सर, तो हम उनको मौका नहीं दे सकते. बाकी आए हुए हैं ना, अभी आए नहीं है ना सर, तो मैं बाकी वो भी आने देना सर. बाकी आ, हाँ. अभी हम कैसे कहते हैं कि उन्होंने अभी नहीं तक की जो वो तो आए नहीं है अभी सर, अभी तुमको मौका ही नहीं मिला. प्लेटफॉर्म तक क्या शौकत कानम हो, नमल यूनिवर्सिटी हो, क्रिकेट हो, कुछ भी हो, उसने पाकिस्तान, ही इज ब्रॉट ऑनर टू पाकिस्तान. किसी और शख्स के बारे में मैं आज इस आपके प्रोग्राम में बैठा हुआ ये बात नहीं कर सकता. नंबर एक बात, उस शख्स ने, मैं खुद आई एम ए कैंसर सर्वाइवर, मुझे पता है कि उसने क्या दिया इस मुल्क को कैंसर हॉस्पिटल की शक्ल में. आई एम ए कैंसर सर्वाइवर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू. I fought it for 3.5 years. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. मौलिक पार्लियामेंट आने जा रही, हंग पार्लियामेंट आने जा रही, तमाम तजिए, तमाम सर्वेस. एक इमरान खान साहब, ठीक है, जितने भी वो क्लेम्स कर रहे हैं, जो भी उनकी पर्सनैलिटी है, जो भी उनके, वो कह रहे हैं इज ब्रॉट ऑनर्स, एक कमजोर पार्लियामेंट के साथ वो इतने बड़े पैमाने के ऊपर चीजें नहीं कर सकेंगे. बहुत मुश्किल होगा. ब्लैकमेल करेंगे उनको ये मिलकर ऑपोजिशन सारी की सारी, कैसे करेंगे वो सारी चीजें? बेहतर नहीं होता कि ऐसे ख्वाब दिखाएं आवाम को जो चीजें वो कल को कर भी सकें? ये जब कल होगा मैं उस वक्त कहूंगा कि हंग पार्लियामेंट है या कि उसको एक सर्वे, और इफ अगर बहुत बड़ा अगर है,
کہ وہ الیکٹ ہوتا ہے ایز پرائم منسٹر, تو وہ کس شکل میں الیکٹ ہوتا ہے؟ میں مفروضوں کی بیسس کے اوپر نہیں بات کر سکتا. ہنگ پارلیمنٹ کی بات کی جا رہی ہے, ایک مفروضہ ہے, یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس کے پاس شاید اتنی سیٹیں آ جائیں. بہت سے لوگ ہیں جن کو میں نے سنا ہے, جن سے میں نے بات کی ہے, وہ کہتے ہیں جی کہ دیر از اے پاسبلٹی, ایک سویل ہے گراؤنڈ لیول کے اوپر, ایک سویل ہے. وہ سویل کیسے ٹرانسلیٹ ہوتا ہے میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ ڈیفینیٹلی کوئی بات کروں, لیکن ہاں اگر ہنگ پارلیمنٹ آتی ہے تو وہ ایک کمزور وزیر اعظم ہوں گے, لیکن یہ لازمی نہیں ہے کہ ہنگ پارلیمنٹ ہی آئے. اور یہ کہ فوج ہی یہ سب کچھ کروا رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ یہ سب کچھ کروا رہی ہے, لیکن ہو سکتا ہے تین میجر ابھی تک جو سروے آئے ہیں عمار مسعود صاحب, ٹھیک ہے, پروونشل لیول کی سطح پہ بھی اور ادروائز نیشنل سروے بھی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہنگ پارلیمنٹ آئے گی, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک کولیژن گورنمنٹ بنے گی اور سمپل میجورٹی وہ کسی کی بھی آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ جی عمران خان صاحب آتے ہیں, شہباز شریف صاحب آتے ہیں, یا کوئی اور تیسرا بندہ آتا ہے, ایک کمزور گورنمنٹ ہوگی. بھائی اتنے بلند و بانگ دعوے کیوں کر رہی ہے ساری کے سارے لیڈرشپ, جب ان کو پتا ہے وہ پورے نہیں کر سکیں گے. اچھا خان صاحب کے دعووں کو تو اب کوئی سیریس لیتا ہی نہیں ہے نا, وہ جو مرضی کہتے رہے لوگ. میں تو وزیر اعظم کی بات کر رہی ہوں, اگلا وزیر اعظم پاکستان کا, ان تینوں میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے نا. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ الیکشن کے ریزلٹ اناؤنس کر رہی ہیں, یا ہنگ پارلیمنٹ آئے گی اور عمران خان صاحب اور الیکٹیبلز مل کے کچھ بنا لیں گے, آئی ڈونٹ ایگری وتھ دیٹ. یہ جنرل پرسپشن ضرور ہے. اگر آپ کانسٹیچوئنسی لیول پر جا کر صورت حال دیکھیے تو نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پنجاب سے مسلم لیگ نون کو ہرانا بے انتہا مشکل ہے. تازہ ترین ایگزامپلز آپ دیکھ لیجئے کہ جنگ کا, فیصل آباد کا, سیالکوٹ کا جلسہ, 114 لوگ بالکل جیپ پہ چڑھ چکے ہیں, مجھے پتا ہے, اور یہ آپ سب کو پتا ہے کہ کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن وہ میرا اور آپ کا انالیسس یہ ہے کہ 10 کروڑ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکا. وہ اگر اپنی آئی پہ آ جائیں, اپنے ووٹ کی حرمت پہ آ جائیں, تو پھر وہ اپنی بات منوا سکتے ہیں. سر اس وقت تمام میجر پولیٹیکل پارٹیز پری پول ریگنگ اور انتخابات کا ایک مخصوص جماعت کو, جو بھی پیچھے ہیں ان کا ایک مخصوص جماعت کو سپورٹ کرنے کا ایک وہ نیریٹو بلڈ اپ ہو رہا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں آل لیڈنگ میڈیا چینلز, آل لیڈنگ اینکرز, آل لیڈنگ اینالسٹ, آل لیڈنگ پارٹیز اینڈ دیئر لیڈرز, وہ اس نیریٹو کو سپورٹ کر رہے ہیں. ڈو یو سی اینی امپیکٹ پوسٹ الیکشن؟ کیوں یہ نیریٹو کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ آج جو ہے جس طریقے سے اسٹیٹس کو پولیٹیکل فورسز کے سروں کے اوپر جتنے خطرات منڈلا رہے ہیں, وہ اس آج سے پہلے کبھی نہیں تھے. پہلی دفعہ ہے کہ وہ جینونلی فیس کر رہے ہیں کہ یہ ان کی آخرت آ رہی ہے. کنسیکوئنٹلی تمام کا تمام جو اسٹیٹس کو کا گند ہے وہ اکٹھا ہو کے ایک چور, ڈاکو اور لٹیرے کو سپورٹ کر رہا ہے. یہ ہے پاکستان کا اس وقت کا. وہ ثابت ہو چکا, ہی از اے کانوکٹ, ہی از ناٹ جسٹ ملزم نہیں ہے, وہ آج مجرم ہے. ہمیں آپ کے پاکستان کے انسٹیٹیوشنز کو ان کو عزت, جیسے ووٹ کی عزت کی بات ہو رہی ہے اسی طرح سے انسٹیٹیوشنز کی عزت کی بات بھی ہونی چاہیے. اگر ایک چور پکڑا گیا ہے, ننگا ہو گیا ہے کورٹ میں, اور اس کو سزا ہو گئی ہے, تمام انسٹیٹیوشنز کو اپنے دائرہ کار میں رہنا, بالکل 100% آپ کے ساتھ ہوں, 100% آپ کے ساتھ ہوں, لیکن ہمیں مفروضوں کی بیسس کے اوپر ہمیں یہ پہاڑ نہیں کھڑے کرنے چاہیے کہ فلانا یہ کر رہا ہے, فلانا یہ کر رہا ہے, فلانا یہ کر رہا ہے. انفارچونیٹلی پاکستان کے سوڈو لبرلز کا یہ نیریٹو ہے, فوج کو گالیاں دو, اپنی روٹی کھاؤ, میں اپنی روٹی کماؤ. اپنے بڑے وسوخ سے آپ کو کہتا ہوں کہ عمران خان اس سٹیج پہ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں, سال ڈیڑھ سال کے بعد یہ تلاش کرتے پھریں گے کسی پارٹی سے, سیاسی جماعتوں سے میثاق جمہوریت کے لیے. اس لیے میری ایک خواہش یہ ہے کہ یہ اسٹیج پہ کم سے کم غلطیاں کریں تاکہ دوسری پارٹیاں انہیں ایکسپٹ کر لیں. نواز شریف اور بینظیر نے بہت غلطیاں کی تھیں, جس دن دوسری پارٹیاں اس کو ایکسپٹ کریں گی وہ اس ملک کے لیے پاکستان کی بہت بڑی ٹریجڈی. افسوسناک صورتحال یہ ہے ناز کے ہر وقت کوئی نہ کوئی استعمال ہوا ہے, ہر وقت کوئی نہ کوئی کسی کا اہلکار بنا ہے, خریدار ہر وقت موجود رہتے ہیں اور رہے ہیں. اگر بکنے والے ختم ہو جائیں تو صورتحال یکسر مختلف ہوگی. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اپنے ووٹ کو آپ نے خود عزت دینی ہے. کل سے ہماری خصوصی الیکشن ٹرانسمیشن کا آغاز ہوا چاہتا ہے, 4 بجے باقاعدہ ہم اس کی اوپننگ کریں گے, میں آپ کے ساتھ ہوں گی, اینڈ دین الیکشن ڈے تک ہماری خصوصی ٹرانسمیشن جاری اور ساری رہے گی. ہمارے ساتھ رہیے گا. مہمانوں کا شکریہ. اللہ. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest updates.